बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम बैक टू लीगल मैटर्स। हम आपके जो प्रोग्राम है उसमें ये डिस्कस कर रहे हैं लीगल इश्यूज़। अगर आपके पास कोई इश्यूज़ हैं प्लीज़ कॉल अस और we'll be more than happy to discuss immigration or litigation or representation. Khalid, let's just go on to these questions. अभी हम प्रोग्राम्स ब्रेक से पहले जो आप डिस्कस कर रहे थे अपने ये काशिफ की जो कॉल आई थी उनकी जो क्या let me get this call, ये जो कॉल पहले से आ रही थी. हेलो जी वालेकुम अस्सलाम, वेलकम टू द प्रोग्राम. कौन कहाँ से? जी अयाज बोल रहा हूँ मैनचेस्टर से. जी अयाज साहब, आप अपना सवाल बताएंगे. जी मेरा क्वेश्चन ILR के बारे में है. मैं Tier 1 जनरल वीजा पे हूँ और मेरी यूके में पहली एंट्री थी मई 2010. उसके बाद मैं आफ्टर 2 वीक्स वापस चला गया था, फिर दोबारा आया था सितंबर में. तो मेरा ये जो गैप है ये 156 डेज बनता है और जो टोटल नंबर ऑफ डेज है मेरे फर्स्ट ईयर में वो 180 डेज से क्रॉस कर जाते हैं. तो मेरा क्वेश्चन ये है कि अगर मैं 15 डेज लेट चला जाऊं ILR के लिए, यानी मैं मई 10 में आया था, 7th मई 10 में, अगर मैं 10th जून में चला जाऊं 2015 ILR, तो क्या मैं ये जा सकता हूँ, अप्लाई कर सकता हूँ? ओके, ये जी क्वेश्चन अयाज भाई, आप जो पीरियड आपने जो स्पेंड आउट टाइम करा आप दोबारा उसका फिर से बताएं. हाउ मेनी डेज यू स्पेंड इन जून, आपने जो बताया था अभी? मैं 7th मई को आया था और आफ्टर 2 वीक्स वापस चला गया था और दोबारा आया था 20th ऑफ सितंबर 2010 और ये टोटल ड्यूरेशन बनता 156 डेज. 156 डेज, ओके. और उसके बाद भी मैं कुछ दिन आउट रहा हूँ और जो टोटल नंबर ऑफ डेज बनते हैं मेरे फर्स्ट ईयर के वो 190 डेज बनते हैं. तो ILR के लिए टोटल जो डेज है वो 180 डेज से ज्यादा बाहर नहीं होना चाहिए. तो मेरा क्वेश्चन ये है कि जो मेरे 15 डेज ऊपर बनते हैं, क्या मैं उतना लेट चला जाऊँ ILR के लिए, यानी मेरी जो ILR ड्यू बनती थी क्या मैं जून में जा सकता हूँ? समझ गया आपका क्वेश्चन, आप समझ गया. वी नाउ गॉट अ फुल पिक्चर. थैंक यू अयाज भाई, प्रोग्राम वॉच कर आपको जवाब देंगे. बहुत बहुत शुक्रिया. लेट्स जस्ट फिनिश दिस क्वेश्चन जो काशिफ की दे कैश के बारे में बात कर रहे थे. हमने कहा कि वो मेरा ख्याल इन्वेस्टिगेट कर रहे थे. वो ये जानना चाहते थे कि ये जो है इसमें पैसे तो नहीं इन्वॉल्व. रिसेंटली कई जगह पे उन्होंने UKBA ने छापे भी मारे हैं, कुछ बंदे अरेस्ट भी किए हैं इस बेसिस पे यहाँ पे मनी इन्वॉल्व थी, लोगों ने पैसा दिया था. तो वो अभी आजकल इस चीज़ को इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं. चूँकि आप ये वर्क परमिट जो है ये बेच नहीं सकते, तो यहाँ पे मनी इन्वॉल्व हो जाती है. आप कहते हैं जी कि हमें वर्कर की ज़रूरत है, फिर आप 10-15 हज़ार पाउंड के वर्क परमिट बेचना शुरू कर देते हैं और फिर लोगों ने शिकायतें भी की हैं. सो इस बेसिस पे उनको पता है कि ये जितने भी हमारे लोग हैं ये वर्क परमिट बेचते हैं. तो मेरा ख्याल वो उस चीज़ को इन्वेस्टिगेट कर रहे थे कि इसमें मनी तो नहीं इन्वॉल्व है. ठीक है. और दूसरा भी उनका क्वेश्चन था जो उनका टाइम कब से शुरू होगा, उनका टाइम डेट ऑफ एंट्री से शुरू होगा. बिल्कुल, डेट ऑफ एंट्री. जी बिल्कुल ठीक है. ये तो काशिफ साहब का हो गया क्वेश्चन. लेट्स गो टू जबीन जो ओल्ड पासपोर्ट पर का डिफरेंट नेम था. देखिए ये तो एक कॉमन सेंस है कि आपके पास 2 पासपोर्ट हैं डिफरेंट नेम्स के, तो साफ ज़रा आपको ये प्रॉब्लम तो होगी. आप कैसे 2 नाम डिफरेंट नाम रख सकते हैं? तो इनको चाहिए कि जो पहले वाला नाम है जिस पे डेफिनेटली लगी हुई है उसको जाएं वापस, उनसे जाके कहें जी कि ये मिस्टेक है, जो भी है उसको रेक्टिफाई कराएं, इसको ठीक करवाएं. कैसे अभी बात करेंगे, अभी कॉल आ रही है, शामिल करते हैं. हेलो हाय, who's calling? I'm from वालेकुम अस्सलाम. I'm calling man, can I speak in Urdu? आप उर्दू में बात करें, आप लाइव ऑन एयर हैं. अपना क्वेश्चन बताएं, नाम बताएंगे प्लीज. आप जी मैं हसनैन बोल रहा हूँ. क्या ना हसनैन? ठीक है, आप अपना सवाल बताएं. हाँ जी, मेरा सवाल ये है कि ना मेरी यहाँ पे ना हाँ जी हसनैन. क्या आपकी बात वी कैन नॉट अंडरस्टैंड. आप दोबारा बताएं प्लीज. मेरी वाइफ जो है ना वो ब्रिटिश है, हमारी शादी हुई थी. ठीक है. निकाह किया था ना इस्लामिक लॉ के मुताबिक ना 2013 में. ठीक. और मींस वो मेरी वाइफ प्रेग्नेंट भी थी इस टाइम. ठीक है. तो मैं स्टूडेंट था, तो हमने ना उस बेस पे ना वीजा डाला कि क्योंकि मेरा कॉलेज जो है वो रिवोक हो गया था. ठीक. ओके. तो उस बेस पे वीजा डाला, लेकिन उन्होंने ना मेरा वीजा रिजेक्ट कर दिया क्योंकि वो इस्लामिक मैरिज रिकॉग्नाइज नहीं करते और जो बेबी था मेरा बेटा वो भी पैदा नहीं हुआ था. ठीक. तो हमने जब वो पैदा हुआ तो उस टाइम मई में
اور اس کے بعد جون میں ہم نے نا میری شادی بھی کر لی اور مئی میں وہ پیدا بھی ہو گیا. اور ہم نے نا اس بیس پہ نا کہ مور ایویڈینس ہمارے پاس میں ڈفرینٹ ڈاکومینٹس ہیں تو ہم نے انہیں نا ریکنسیڈر کے لیے بھیجا کیس جون 2014 میں. ٹھیک ہے. لیکن ابھی جتنے تقریباً 8 ماہ ہو گئے ہیں 8-9 ماہ ہو گئے ہیں تو ان سے کوئی جواب نہیں آ رہا. انہیں اپ ڈیٹ کے لیے لیٹر بھی بھیجا ہے لیکن کوئی جواب نہیں آ رہا. انہوں نے اپ ڈیٹ کا بھی رپلائی نہیں کیا. تو کوئی اس کو فاسٹ کرنے کے لیے پروسیس کو کوئی طریقہ ہے؟ ٹھیک ہے, آپ کو بتا دیں حسین صاحب, اب آپ کو جواب دیں گے. اوکے, واچ دی پروگرام. تھینک یو فار کال. کال آ رہی سے شامل کرتے ہیں. ہیلو, ویلکم ٹو دی پروگرام لیگل میٹرز. ہیلو سر, ابھی میں کاشف بول رہا ہوں, ابھی کال ملائی تھی. جی کاشف, ایک چیز آپ سے پوچھنا بھول گیا تھا کہ بالکل جینوئن ورکر, ہر چیز جینوئن ہے, کوئی ایسی بات نہیں ہے. لیکن صرف یہ پوچھنا گیا تھا کہ یہ چیز جو ہے ہماری جو کمپنی کا لائسنس ہے اس پہ تو نہیں افیکٹ کرے گا؟ تھینک یو ویری مچ. ٹھیک ہے, یہ اب آپ کو جواب دے دیں. یہ تو ہمارے لیے کہنا بہت مشکل ہے کہ پتہ نہیں انہوں نے کون کون چیزیں صاف ظاہر وہ دیکھتے ہیں کہ آپ نے نیشنل انشورنس, آپ نے ٹیکس دیا, آپ نے نیشنل انشورنس دی, آپ نے باقی جتنے بھی انہوں نے آپ کی ریسٹرکشن لائی ہیں وہ میٹ کی ہے کہ نہیں کی ہے. صاف ظاہر وہ آپ کے ریکارڈ چیک کرتے ہیں. تو اگر تو ان کا ریکارڈ اپ ٹو ڈیٹ ہے تو پھر تو شوڈ بی اوکے. اٹ ڈیپینڈز آن دیٹ. کال آ رہی سے شامل کرتے ہیں. ہیلو, ویلکم ٹو دی پروگرام. ہلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون کہاں سے؟ جی میں ندیم بات کر رہا ہوں لندن سے. جی ندیم صاحب, آپ اپنا سوال بتائیں گے لیگل میٹرز پہ لائیو آن ایئر. اچھا, مجھے یہ پوچھنا تھا کہ اگر میں لانگ ریزیڈنس پہ جاتا ہوں تو میری وائف پچھلے 5 سال سے میرے ساتھ ہی رہ رہی ہیں, تو ان کا جو ہے نا ٹائم فریم جو ہے نا وہ ریسیٹ ہو جائے گا یا نہیں؟ اور اگر ریسیٹ ہو جاتا ہے تو دوسری جو آپشن ہے, اگر میں ویزا لانگ ریزیڈنس پہ اپلائی کرنے سے پہلے اگر ان کا پی بی ایس ڈیپینڈنٹ ایز ہے وہ اگر 5 ایئر کمپلیٹ کر چکی ہیں تو اس پہ اپلائی کر سکتا ہوں یا نہیں؟ یہ کس چیز پہ پریویس کون سا پریویس ہے؟ وہ آئی تھی پی بی ایس ڈیپینڈنٹ ایز پوسٹ اسٹڈی ورک ویزا, اور اس کے بعد ٹیئر 1 جنرل پہ, تو انہیں 5 سال مطلب پی بی ایس ڈیپینڈنٹ ہو گئے ہیں. تو میں یہ سوچ رہا تھا کہ اگر لانگ ریزیڈنس پہ میں نے یہ سنا ہے کہ وہ کلاک ریسیٹ ہو جاتی ہے اور جتنا بھی ٹائم پیچھے انہوں نے گزارا ہے وہ سارا نل ہو جاتا ہے. تو یہ کیا آپشن بیسٹ ہے کہ پی بی ایس ڈیپینڈنٹ والی وہ کر سکتی ہیں یا نہیں کر سکتی؟ یہ ٹھیک ہے, بالکل صحیح. شکریہ آپ کی کال کا. اچھا, ایک اور کال آ رہی سے شامل کرتے ہیں. ہیلو, ویلکم ٹو دی پروگرام. ہلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون کہاں سے؟ میں ڈاکٹر محمود بول رہا ہوں. جی میں نے سوال پوچھنا تھا. جی آپ ویلکم, آپ لائیو آن ایئر ہیں لیگل میٹرز. ڈاکٹر محمود, آپ ویلکم ٹو دی پروگرام. آپ اپنا کوشچن بتائیں گے؟ جی میرا کوشچن یہ ہے جی کہ میں نے ایک فیملی فرینڈ کی ڈیٹینشن سینٹر سے بیل کروائی تھی اراؤنڈ 9-10 months ago. ٹھیک ہے. اور اس وقت he was saying that once he comes out of the center he will go back to Pakistan. Yeah. But he seems to have changed his mind and he has not attended his bail conditions once or twice. Okay. And I received the letter as well, which I responded. He is attending regularly. But it's لیکن یہ ایک قسم کا میرے اوپر تھریٹ ہے. بیل بھی کافی ہیوی ہے, 5,000 pound کی میری ہے, ایک اور دوست نے دی ہے وہ بھی 5,000 pound ہے, تو ٹوٹل 10,000 ہے. Yes. تو میں ہر وقت بس اسی خطرے میں رہتا ہوں کہ اس میں کب ڈیفالٹ ہونا ہے اور کب مجھے طریقہ بتائیں کہ آئی کین ودرا بیل. ٹھیک ہے جی بالکل, آپ واچ پروگرام کریں, ہم آپ کو جواب دیتے ہیں. بہت بہت شکریہ. لیٹس گیٹ انذر کال. ایک اور کال آ رہی سے شامل کرتے ہیں. ہیلو, ویلکم ٹو دی لیگل میٹرز. ہلو, ہائی, ویلکم ٹو دی پروگرام. ہو از کالنگ اینڈ فرام ویئر؟ سر منجیت فرام کارڈف. Okay, Manjeet, can we have your question? جی آواز کافی ہے سر آپ نے سب سنی ہے؟ No, آپ کی آواز آ رہی ہے. آپ یہ لائیو آن ایئر اپنا کوشچن بتائیں گے منجیت صاحب؟ جی سر. تو میرا سوال یہ تھا کہ ہماری اپیل الاؤ ہوئی تھی 1 جنوری سے بچوں کے بیس کے اوپر لاسٹ منتھ. اوکے. تو تقریباً ابھی تک انہوں نے کوئی ہم سے کوئی ہمارا رسپانس نہیں آیا ہے. تو کیا آپ بتائیں گے کہ اب جو 7 ایئر کے اوپر دے رہے ہیں کچھ چینجز ہوئے ہیں اس کے اندر 10 ایئر کے روٹ کے اوپر ڈال رہے ہیں اور اس کو کتنا ٹائم لگے گا امپلیمنٹ ہونے میں؟ آپ نے 7 ایئر رول پہ کرا تھا نا منجیت صاحب؟ جی سر. بس ٹھیک ہے, تھینک یو. آپ کو جواب دے دیں. تھینک یو فار یور کوشچن. Khalid, let's just quickly run through some of these questions. Let's move on. جمیل کا آپ نے بتا دیا تھا پاسپورٹ کا نشی نیچے کون sort out. اور ان کا جو سیکنڈ جو تھا کوشچن اسپانسرشپ کے وہ کر رہی تھی. ہاں, میرا خیال ٹورسٹ آ رہے تو انہوں نے پوچھا تھا کہ کیا امیگریشن والے آ کے دیکھتے ہیں گھر میں کہ ایسا کوئی چیز نہیں ہے.
وہ پہلے آپ کو جب آپ اپلائی کرتے ہیں اس وقت آپ کو سیٹسفائڈ کرنا ہوتا ہے اینٹی کلیئرنس آفیسر کو کہ آپ کے پاس ایڈیکویٹ اکوموڈیشن ہے. تو ابھی وہ نہیں آئیں گے اور نہ ہی آ کے آپ کے گھر کا چیک کریں گے کہ آپ کے پاس accommodation. I think انہوں نے کرائٹیریا کو فلفل کر لیا جب وہ دیں گے, نہیں تو they will not give it to him. اور دوسرا جو خرم کی جو کال آئی تھی وائف یورپین جن کے بارے میں وہ بات میرا خیال ہے ان کی وائف جو تھی جو ہے وہ ییل نیشنل ہے اور ہوم آفس نے جو ہے نا اپیل وڈرا کر لیا. تو صاف ظاہر ہے انہوں نے جو فیصلہ کیا تھا فیصلہ یہی تھا کہ انہوں نے ریفیوز کر دیا تھا, ابھی انہوں نے ودرا کر لیا اپنا فیصلہ. اس کا مطلب یہی ہے کہ وہ ان کو جو ہے نا ویزا دے دیں گے. That's a good sign. جی جی for them withdrawing. تو خرم بھائی you should be happy on that one. اور جو دوسری جو کال آئی تھی سارا کی جو تھی وہ میرا خیال ہے اپلائی کرنے جا رہی ہیں indefinitely ٹو ریمین کے لیے. جی جی بالکل, ان کو اگر آپ انڈیفینیٹ لیو ٹو ریمین کے لیے اپلائی کرنی جا رہی ہیں تو آپ کو دونوں جو ہے نا لائف ان دا یو کے اور انگلش لینگویج جی بالکل لیول B1 کرنا پڑے گا. یہ ریکوائرمنٹ ہے, ون آف دا ریکوائرمنٹ ہے. انہوں نے یہ بھی کہا تھا آئی تھنک شی واز سیئنگ ابھی نہیں دینا انہیں بٹ لیٹر آن دینا نیکسٹ ایئر دینا ہے. جی جی جب بھی دینا اس کو انہیں تو کرنا ہے. شی ہیز ٹو ڈو دیٹ. دس از ون آف دا ریکوائرمنٹس. یہ ہم ڈسکشن شروع کے پروگرام میں یہ کر رہے تھے, میں بھی آپ نے اس ٹائم پہ شاید نہیں دیکھا ہوگا, مس کر گئے ہوں گی. ہم نے یہی بات کر رہے تھے دس از سو امپورٹنٹ ILR کی یا نیشنلٹی کی, یہ دو چیزوں میں یہ ایک بہت ضروری چیز ہوتی ہے. اور جو خالد صاحب کی جو کال آئی تھی ہی سیڈ 2010 میں آئے تھے وزٹر اوور اسٹیٹ 4-5 مہینے. اور میرا خیال وہ کہتے تھے اپلائی کر سکتے ہیں کہ نہیں. اپلائی تو صاف ظاہر کر سکتے ہیں لیکن ان کے پاس ریکارڈ ہوگا, وہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ بندہ گیا تھا, اس نے جو ہے نا جو اس نے اوور اسٹے کیا ہے, جو کنڈیشن انہوں نے لگائی تھی اس نے بریچ کی ہے, ود ان دا ٹائم واپس نہیں آیا. تو صاف ظاہر ہے وہ آج کل تو ویسے ہی ان کو بہانے چاہیے. تو ان لائکلی ہے کہ وہ اس کو جو ہے نا ویزا گرانٹ کریں گے. اگر ود ان 28 days ہوتا تو پھر چانسز تھا, لیکن 4-5 months very unlikely کہ یہ جو ہے نا ان کو ویزا گرانٹ کریں. It looks doubtful. یہ تو بہت مشکل ہو گیا ہے. ہاں خالد صاحب کا تو بہت مشکل لگ رہا ہے and circumstances. وقار صاحب کی جو کال آئی تھی نیشنلٹی کے بارے میں, گڈ کیریکٹر اور انسالوینسی. لیٹس جسٹ گو فار اے گڈ کیریکٹر. پہلے اسے ایکسپلین کر دیں ہاؤ امپورٹنٹ ہے. یہ بھی ہمارے پروگرام میں گڈ کیریکٹر تو ڈیفینیشن یہی ہے نا کہ آپ کا کریکٹر ٹھیک ہونا چاہیے, آپ کے کوئی کرمنل کنوکشنز نہیں ہونی چاہیے, CCJ نہیں ہونا چاہیے, ڈرائیونگ افینسز نہیں ہونے چاہیے. کچھ ڈرائیونگ افینسز ہیں ان کو وہ اگنور کر دیتے ہیں, جیسے کہ اسپیڈنگ وغیرہ ہے, یا پھر ٹریفک لائٹس کے کچھ افینسز ہیں ان کو مائنر والی جو دی ہیں. اگر ڈینجرس ڈرائیونگ ہے, ڈرنک ڈرائیونگ ہے, کیئرلیس ڈرائیونگ ہے, تو اس بیسس پہ وہ کر دیتے ہیں. اگر یا پھر آپ کے خلاف CCJ لگے ہیں تو پھر بھی وہ یو آر ناٹ گڈ کریکٹر. اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے نئی چیزیں بھی کر دی ہیں کہ فرض کر لیں اگر آپ اللیگلی UK میں انٹر ہوئے تھے تو پھر بھی آپ گڈ کریکٹر نہیں ہے, پھر آپ 5 سال کی بجائے 10 سال کریں. اگر آپ نے کچھ امیگریشن کی جو کنڈیشن آپ نے امپوز کی تھی وہ کی تھی تو پھر بھی آپ گڈ کریکٹر نہیں ہے, پھر بھی انہوں نے آپ کو زیادہ ٹائم جو ہے نا وہ اسپینڈ کرنا پڑتا ہے. اگر آپ کو کام کی اجازت نہیں تھی, آپ کام کرتے پکڑے گئے ہیں تو پھر بھی آپ گڈ کریکٹر نہیں ہے, پھر بھی آپ 5 سال کی بجائے 10 سال آپ کو گزارنا پڑیں گے. سو دس از دی گڈ کریکٹر. یہ جو آپ نے بہت اچھا بتایا, جس طرح سے اگر بریک کرائے تو اس کا ٹائم جو پیریڈ ہے انہیں اسٹریچ کرنا پڑے گا. جی جی ان کو دے ہیو ٹو اسپینڈ ایکسٹرا ٹائم. جو آپ انسالوینسی ابھی ان کو 9 مہینے ہوئے میرا خیال. تو ویسے بھی اگر آپ امیگریشن کو بھول جائیں تو ویسے بھی 1 سال آج کل لگتا ہے. تو میرا خیال یہی ہے کہ ان کو انتظار کرنا چاہیے, ود ان اے ایئر جو ہے نا وہ اپلیکیشن نہیں کرنی چاہیے. آفٹر 12 months جو ہے نا وہ اپلائی کریں, اور اس کے ساتھ ساتھ اگر CCJ لگے ہیں تو پھر پرابلم ہوگی. اب وہ بھی ڈپینڈ ہوتا ہے, بٹ اگین ہی ہیز ٹو ڈسکلوز ڈسکلوز کرنا پڑے گا. وقار بھائی کو بتا رہے ایاز صاحب کی جو کال آئی تھی Tier 1 جنرل حسین, وہ میرا خیال کہہ رہے تھے کہ ان کے 190 days, تو وہ کہہ رہے تھے ہاں وہ کہہ رہے تھے میرا خیال 180 days الاؤ اور 15 دن وہ ان کے میرا خیال ٹوٹل بنتے ہیں 95 days. وہ کہتے تھے اگر 15 دن لیٹ کر لیں. جی اس طرح سے نہیں ہے, اٹ ڈزنٹ ورک لائک دیٹ کہ آپ 15 دن یہاں پہ ایکسٹرا کریں. آپ کو 1 سال اور گزارنا پڑے گا, پھر جا کے آپ کوالیفائی ہوں گے. وہ ایئر کے جو ہے نا وہ دن گنتے ہیں, وہ یہ نہیں ہے کہ اگر آپ
15 days 50 डेज एक्स्ट्रा है तो आप 50 डे और गुजार लें तो आप फिर आप जो है ना क्वालिफाई होगी जाए. ऐसा नहीं है, ये जो है ना ये सालों के हिसाब से आपको गुजारना पड़ते हैं, तो 1 साल आपको और गुजारना पड़ेगा फिर जाके आपको. यार सबको बता दिया है. हुसैन साहब जो कह रहे थे वाइफ ब्रिटिश, शी वाज अ स्टूडेंट व्हेन ही केम, उनको कोई अपडेट नहीं मिली. जी मेरा ख्याल उन्होंने रिकंसिडरेशन सिर्फ एक सिंपल लेटर लिखा था, शायद सॉलिसिटर ने लिखा होगा. 9 माह से इंतजार कर रहे हैं. देखिए इसमें ऐसे केसेस में ये होता है कि होम ऑफिस जो है ना वो oblige नहीं है कि अगर आपने फीस नहीं दे रहे, आप प्रॉपर एप्लीकेशन नहीं कर रहे, तो वो oblige नहीं होते कि आपकी एप्लीकेशन रिकंसिडर करें. तो अगर उन्होंने एक्नॉलेज नहीं किया कि हम आपकी एप्लीकेशन कंसिडर कर रहे हैं तो वो नहीं करेंगे. लिहाजा मेरा इनको मशवरा यही है कि ये फ्रेश एप्लीकेशन नई फीस लगा के करें और नए जो इनके पास एविडेंस है वो साथ लगाएं. वो पुरानी एप्लीकेशन को बिल्कुल कंसिडर नहीं करेंगे. ठीक है. आई थिंक आपने बहुत अच्छी बात बताई, बिकॉज ऑब्वियसली अगर उन्होंने करना होता है अब तक इनको जवाब आ गया. अगर तो उन्होंने एक्नॉलेज किया था कि ये हम आपकी एप्लीकेशन रिकंसिडर कर रहे हैं तो फिर तो इंतजार करना चाहिए. अगर जिस वक्त इन्होंने किया था उन्होंने एक्नॉलेज ही नहीं किया कि जी हम आपकी कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, तो फिर वो अगर 9 माह में नहीं किया तो अब नहीं करेंगे. सही बात. और जो अपने जो दूसरी कॉल आई थी अपने नदीम साहब की लॉन्ग रेजिडेंसी के वो जो बात कर रहे थे और उनकी वाइफ का PBS पे वगैरह, मेरा ख्याल है कि ऐसे ब्रेक करके एक्सप्लेन करना है थोड़ा तफसील से और उनको भी इसका मैसेज पे मिल जाएगा. जी लॉन्ग रेजिडेंस से ये है कि इसका मतलब यही है कि आपने 10 साल कंटिन्यूसली यूके में गुजारे हैं. ठीक है. तो वाइफ अगर 5 साल से यहाँ पे हैं तो वो लॉन्ग रेजिडेंसी में आती ही नहीं है. नो बिल्कुल नहीं आती, क्योंकि उनको 10 साल उनकी रिक्वायरमेंट है कि कंटिन्यूस लॉफुल 10 years स्टे आपको करना पड़ता है. तो वाइफ तो कर ही नहीं सकती है. ये कर सकते हैं PBS जी है. PBS पे अगर उन्होंने 5 years लीगली गुजारे हैं तो ये शी कैन डू दैट. मुझे ये नहीं समझ आ रही कि ये खुद क्यों नहीं कर रहे. दैट्स राइट. ये दोनों ही कर सकते हैं, लेकिन हो सकता है कि वो समझते हों कि जो एक ही एप्लीकेशन पे डालना वो सोच रहे थे जी वो वाइफ जो है ना वो क्वालिफाई नहीं होती चूंकि शी इज ओनली बीन 5 years 10 years कंटिन्यू. ये कर सकते हैं कि खुद जो है ना इंडेफिनिट ले लें और फिर उसके बाद वाइफ को फिर स्विच कराना पड़ेगा. बेहतर यही है कि अगर वो क्वालिफाई कर रही है वो तो क्वालिफाई कर रही है ऑलरेडी तो वो PBS सिस्टम पे अप्लाई कर रहे हैं. T1 जनरल उन्होंने 5 years कर चुके. जी जी. एंड उसके बाद उनको यू नो शी कैन अप्लाई आफ्टर 1 year later. जी ठीक है. और जो ये नदीम साहब की देखो जॉब मिल गया. अपने जो डॉक्टर महमूद साहब का जो था इट्स वेरी इंपॉर्टेंट. इस तरह की सिचुएशंस होते हैं जहाँ फैमिली जो होते हैं फ्रेंड्स बेल कर देते हैं एप्लीकेशंस और फिर मसला जो होता है बिकम्स वेरी मतलब डायर बन जाते हैं, सिवियर कॉन्सिक्वेंसेस. कॉल ले लेते हैं फिर आगे बढ़ेंगे क्वेश्चंस के. हेलो हेलो वेलकम टू द प्रोग्राम. हेलो जी. लेट्स जस्ट अभी ये जो अपने डॉक्टर महमूद साहब की जो कॉल थी, लेट्स जस्ट टॉक अबाउट बेल. बेल obviously very important. जो बंदे देते हैं बेल उनकी भी जिम्मेदारी होती है. They have to be British, they have to have no convictions. उन्होंने पूरा अपनी कुर्बानी दी हुई होती है जिस पे वो बेल दे रहे होते हैं. So first उनका ही इतना रिकॉर्ड में जाती हैं चीज़ें. जी बिल्कुल. इस तरह के केसेस में ये होता है कि अगर फ्यूचर में आप दे रहे हैं बेल और कोई बंदा फिर वो उसको ब्रीच करे तो फिर ये होता है कि फ्यूचर में उनके पास जो है ना रिकॉर्ड होता है और वो कहते हैं जी कि आपने पास्ट में फलां बंदे का आपने बेल दी थी और ये हुआ था, लिहाजा आपकी बेल जो है ना एक्सेप्टेबल नहीं है. एक किस्म का आपका जो रिकॉर्ड है ना वो डैमेज होता है, बिल्कुल ख़राब होता है. जो 5,000 पाउंड है वो वेरी रेयरली वो करते हैं, परसू नहीं करते हैं इमिग्रेशन के केसेस में. रिकवर करने की बहुत कम कोशिश करते हैं. वो अगर करना चाहें तो कर सकते हैं लेकिन कम करते हैं. ये इनको ये चाहिए कि ये जो इन्होंने अपनी गारंटी दी है उसको विथड्रॉ कर लें. बिल्कुल. आप कोर्ट को लिख सकते हैं कि जी मैंने ये बंदा है, इसकी ये डिटेल्स है, मैंने गारंटी दी थी, मैं अपनी जो बेल है ना विथड्रॉ करना चाहता हूँ. ये होम ऑफिस को भी लिख सकते हैं. मेरा ख्याल इन दोनों को चाहिए कि ये आप लिखें और इन्फॉर्म करें कि जी मैंने अपनी जो गारंटी दी थी बेल की इस फर्द की या इस बंदे की तो मैं विड्रॉ करना चाहता हूँ. बिल्कुल सही. उनका जैसे आपने बताया ना खालिद साहब, the implications की ये that will be on his record now. ये खालिद महमूद साहब के रिकॉर्ड पे रहेगा. डॉक्टर खालिद डॉक्टर महमूद सॉरी
उनके रिकॉर्ड पे रहेगा and he will have to keep bear in mind the implications of such thing what's happened. जी जी बिल्कुल, जैसा कि मैंने पहले अर्ज किया है कि उनके पास सिस्टम है, वो चेक कर लेते हैं कि आपने इन द पास कितने लोगों की जो है ना बेल के लिए गारंटी दी है, उसमें जो है ना कितनी ब्रीचेज हुई हैं, उनके पास सिस्टम है इन प्लेस, दे कैन चेक एनीथिंग, वो आपका करैक्टर चेक कर लेते हैं, आपका एवरीथिंग चेक करते हैं, फाइनेंशियल करते हैं, वो ये चेक करते हैं कि आपका कोई क्रिमिनल कन्विक्शन तो नहीं है, उनके पास सिस्टम इन प्लेस है, यहाँ से वो जाके सारा कुछ कर सकते हैं. अच्छा, not only that, इनके जो डॉक्टर महमूद साहब का प्रॉब्लम ये भी है, I mean that immigration bill, other bills will affect other bills as well. इनके तो पूरे implications सीधे हैं. Okay, ठीक है, last call ले लेते हैं जल्दी से, last final call. Hello, welcome to the program. हेलो, अस्सलाम वालेकुम. मेरी क्वेश्चन काउंसर होगा, इसको थोड़ा एक्सटेंड करना है. जी आप बताएं, अपना नाम बताएंगे? डॉक्टर महमूद. डॉक्टर महमूद, बिल्कुल आप जी बात करें. जी जी, मैंने थैंक यू वेरी मच, आपने काफी डिटेल से मेरे जवाब दिया है. मैंने उनको होम ऑफिस को लिखा था कि मैं विड्रॉ करना चाहता हूँ, तो उसके जवाब में उन्होंने मुझे लिखा था कि आप ऐसे विड्रॉ नहीं कर सकते, ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी कि आप कोई और गारंटर दें. Okay. So it's like a catch-22 now. I'm really confused what to do next. Right. Okay. ठीक है, आपको ये अभी बात कर रहे हैं. We'll come back to that. Let's just quickly before we got one final जो जवाब देना है. Dr. Mahmood साहब का जो ये था. Now they're asking for a replacement. मेरा ख्याल ये he is in a very catch-22 जैसे वो कह रहे थे. Absolutely. पोजीशन में है वो, चूंकि उन्होंने already bail दी हुई है. वो जो है ना होम ऑफिस awkward हो रहा है. अक्सर तो वो एक्सेप्ट कर लेते हैं. मेरे ख्याल इनके केसेस में एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं, उनको पता है कि जो है ना न्याकू बंदा साहब सर अगर ये विड्रॉ करना चाहते हैं तो और कौन. हाँ, this is the problem. Let's just get one final call. Hello, welcome to. जी, इमाम साहब से बात हो सकती है? सॉलिसिटर साहब जी, आप अपने क्वेश्चन बताएं. ये लाइव है, आपका नाम क्या है? जी, मेरा नाम वसीम है सर. वसीम जी जी, क्वेश्चन क्या आपका? मैं सर यहाँ 10 साल हुए हैं, यहाँ पे आया था लंदन में, तो होमिसाइड का केस डाला है. अभी उन्होंने जवाब दिया है कि आप अपनी फैमिली के पासपोर्ट जमा कराएं यहाँ पे. ठीक है, तो यहाँ पे तो मेरा कोई है ही नहीं. 10 साल किस बेसिस पे किए? ह्यूमन राइट्स. नहीं, मैं विजिट पे आया था. विजिट पे आए थे? अच्छा जी, तो मैं 10 साल इलीगल रहा हूँ यहाँ पे सर. ओके, तो क्या कहा उन्होंने? आपने एप्लीकेशन में की थी? उन्होंने एप्लीकेशन में भेजी है होमिसाइड की. उन्होंने बोला कि आप अपने पेपर जमा करें, अपनी फैमिली के पासपोर्ट सब कुछ. मेरा ख्याल को हो सकता है गलती होगी कोई, वैसे कोई प्रिंटेड कोई मिस्टेक हुई होगी. ठीक है, वसीम साहब आप हमारा थैंक यू. आप हमारे SMS नंबर देख रहे हैं स्क्रीन पे, वो ले लें, उस पर हम आपको जवाब देंगे. लेट्स जस्ट गेट दिस क्वेश्चन जो अपने मंजीत साहब की जो कॉल आई थी. ही इज टॉकिंग अबाउट द 7-year रूल. जी, मेरा ख्याल लास्ट मंथ उनकी अपील जो थी ना अलाउड हो गई थी अंडर द 7-year रूल. उसमें ये है कि विद इन कपल ऑफ मंथ्स इनको जो है ना बायोमेट्रिक आ जाएंगे. रूल्स कोई चेंज नहीं हुए, वही करेंगे वो, इनको देंगे 10 years रूट पे डालेंगे. 2.5 साल के इनको जो है ना वीजे मिलेंगे, वो ग्रांट करेंगे. कोई ऐसा कोई बिग चेंजेस नहीं आई है. बिल्कुल. So I think it should be okay. Nothing to worry about. इनका तो 7-year rule इनको मिल जाएगा. Thank you for that. Actually we'll run out of time here, Khalid. Thank you for participation. Obviously हमारे पास कॉलें अभी भी आ रही हैं. We cannot really take it because हमारे प्रोग्राम अब जो है there's only a couple of minutes left, so we cannot take them. However हम कोशिश ये करेंगे प्रोग्राम के बाद अगर कॉल आएंगे we'll try to take them. आप SMS आएंगे उनका भी जवाब देंगे. और obviously आप कोशिश ये करें जो अपने कॉल रखें जो क्वेश्चन रखें तो उसे शॉर्ट रखा करें, सो हम ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस ले सकें. एंड और ये होगा ऑब्वियसली विल ट्राई टू डू एज मैनी क्वेश्चंस एज पॉसिबल. और आपको ये होगा ऑब्वियसली हमारे जो प्रोग्राम होता है इज टू डू विद लीगल इश्यूज, तो अपना क्वेश्चन इसी पे रखें, इमिग्रेशन और एनीथिंग टू डू विद लीगल. तो हमें आइंदा की इजाज़त दें. वी गोना बी बैक ऑन द लीगल मैटर्स नेक्स्ट वीक इंशाल्लाह. सो कीप वाचिंग लीगल मैटर्स, कीप वाचिंग हिदायत.